बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, मुख्तलिफ मौक़ों पे पिछले दिनों FBR के टैक्सेस के मतलब आपको वीडियोस में आगाह करता रहा हूँ। एक इकदाम अच्छा किया था इन्होंने कि जो पिछले इस माह की 31 जो गुजर गई है, 31 तारीख तक जो बंदे फाइलर थे वो 3% के हिसाब से उन्होंने अगला सारा साल टैक्स अदा करना है। जब भी कोई प्रॉपर्टी खरीदनी है, गाड़ी लेनी है, प्रॉपर्टी फरोख्त करनी है। लेकिन अचानक 30 अक्टूबर को एक खुदकुश हमला किया है FBR ने और गवर्नमेंट ने मिलके IMF की इमा पर। जो FBR के टैक्सेस हैं उनमें 80% तक इजाफा कर दिया है। एक वीडियो मेरे चैनल पे पहले भी मौजूद थी जिसमें मैंने बताया था कि प्रॉपर्टी का काम करने वाले स्पेशली जो ब्रोकर हजरात हैं वो अब रेडियां लगाने पे मजबूर हो गए हैं, क्योंकि प्रॉपर्टी का सत्यानाश रियल स्टेट का करके रख दिया। रियल स्टेट से रिलेटेड जितनी भी इंडस्ट्री है सारी की सारी रुकी पड़ी हुई है। बजाय इसके मुख्तलिफ वीडियोस में अपनी मैं बताता रहता हूं कि ये टैक्सेस की रेशो को कम करें और उसके साथ साथ जो DC वैल्यू है उसको कम करें, लोग प्रॉपर्टी का कारोबार करें, घर बनाएं। ये कुछ 40-50 के करीब सनतें इससे रिलेटेड हैं। लेकिन इन अकल के अंधों ने, इनके मशवरा देने वाले पता नहीं कौन से लोग हैं, इन्होंने क्या किया है अब कि 1 नवंबर से 80% तक जो FBR का रेट है उसको बढ़ा दिया है। इसमें रजिस्ट्री खर्चे भी इन्होंने बढ़ाए हैं पेलरा की सूरत में। नेक्स्ट वीडियो, ये वीडियो लंबी हो जाएगी, इंशाल्लाह कल या परसों वाली वीडियो में मैं रजिस्ट्री खर्चा भी आपको बताऊंगा। उसमें एक पेलरा PLRA के नाम से एक नया टैक्स लगा दिया है। वो जितनी आपकी रजिस्ट्री की मालियत बढ़ती जाएगी वो एक अलहदा से जगह टैक्स इन्होंने शुरू कर दिया है। लेकिन आज हमने बात करनी है FBR पे। 56 शहरों में ये तकरीबन लगाया गया है ये टैक्स और 80% तक इजाफा कर दिया है। आपके जो लोग इस काम को थोड़ा समझते हैं, जो लोग ये काम करते हैं, उनके नोटिस में होगा कि पिछले 2 साल से जब से ये निगरान हुकूमत PDM की आई थी और मौजूदा सेटअप जब से चल रहा है, प्रॉपर्टी का काम तकरीबन जीरो हो चुका था। उम्मीद थी कि ये इस सारी सूरत हाल को देखते हुए रिलीफ देंगे टैक्सेस में, ताकि लोगों का रोजगार भी चल सके, लोगों को मजदूरी भी मिल सके। लेकिन इन्होंने जो 1 नवंबर को किया है वो सोचा भी और तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता कि एक जो इंडस्ट्री आखिरी सांसें ले रही थी, इन्होंने उसका भी गला दबा दिया है, रातों रात उस पर खुदकुश हमला कर दिया है। अच्छा, थोड़ा सा ये समझेंगे, पहले हम टैक्स जमा करवाते थे DC रेट पे FBR के, उसमें 3 कैटेगरीज इन्होंने बना दी थी, फाइलर, लेट फाइलर, नॉन फाइलर। कमर तो लोगों की उसी वक्त ही तोड़ दी थी। अब इन्होंने क्या किया है कि DC रेट ही पहले मार्केट वैल्यू के बराबर ले गए थे, अब इन्होंने FBR के रेट मुतारफ करा दिए हैं, जो कि 4500 सफात पर मुश्तमिल एक PDF लिस्ट हमें इन्होंने दी है। उसमें मैं देख रहा था अपने कंप्यूटर में बैठा हुआ कि कुछ एरियाज ऐसे हैं जिनमें 10-10 लाख रुपया मरला रेट बढ़ा दिया है। यानी DC रेट से, अगर DC रेट वहां पे 7 लाख रुपया मरला था तो अब 10 लाख वो डाल के 17 लाख रुपया मरला कर दिया है। अब ये देखें कि 10 मरले का एक प्लॉट है, अगर मैं आपको बताता हूं कैलकुलेटर पे, उसका 17 लाख इन्होंने रेट कर दिया और मल्टीप्लाई 10 उसको करें, और अगर वो बंदा लेट फाइलर है तो 10 लाख, 10.25 लाख रुपया वो उस पे सिर्फ FBR टैक्स देगा। पेलरा अलहदा, रजिस्ट्री खर्चा अलहदा, स्टाम्प पेपर, कमेटी फीस अलहदा। तो ये देखें कि किस तरह काम चल सकता है। कोई बंदा काम कर सकता है कि एक 10 मरले के प्लॉट पे पहले वो 10 लाख टैक्स देगा। ये लेट फाइलर की बात कर रहा हूं, जो नॉन फाइलर है वो तो 20 लाख से भी ऊपर चला जाएगा। पिछले 18 से लेके 22 तक इन्होंने 4 मरतबा ये रेट बढ़ाए हैं। 2 साल से किसी वजह से ये नहीं बढ़ा सके, ये बढ़ाना चाहते थे लेकिन नहीं बढ़ा सके। इसमें अब नए कुछ शहर, 7-8 नए शहर शामिल किए हैं, उनमें जो अहम है, चनियोट है, बन्नू है, मरी है, जंग है। तो ये इन्होंने इसमें इजाफा कर दिया। अच्छा, ये किया क्यों है?
ہمیں جی IMF نے کہا ہے، IMF نے کہا ہے کہ ابھی جو ریئل اسٹیٹ کا سیکٹر ہے وہاں سے آپ جناب اور زیادہ ارننگ کر سکتے ہیں ٹیکس لگا کے. ورلڈ بینک نے بھی یہی کہا ہے. اگر انہوں نے کہا تو آپ کو نظر نہیں آتا کہ ہمارے ملک کے ریئل اسٹیٹ کے حالات کیا ہو گئے ہیں؟ آپ اس کو بھی مد نظر رکھیں. تو ان لوگوں کے کہنے پہ اس دفعہ کا جو ٹارگٹ ہے وہ 300 ارب روپے کا ٹارگٹ ہے کہ 300 ارب روپیہ ہم نے اکٹھا کرنا ہے، جبکہ ورلڈ بینک یہ ان کو کہہ رہا ہے کہ 6 سے 700 ارب بھی آپ اکٹھا کر سکتے ہیں. لوگوں کی جان نکال کے آپ یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، ویسے تو نہیں ہو سکتا. تو یہ جو لوگ پراپرٹی کا کام کرتے ہیں کچھ کو یہ خبر ہو چکی ہے، کچھ کو آہستہ آہستہ جب 1-2 دنوں میں وہ اپنے کام کے سلسلہ میں کورٹ کچہری میں جائیں گے تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ جو ٹیکس انہوں نے کمر تو ٹیکس نے پہلے ہی توڑی ہوئی تھی. جو 236C اور 236K، 236C لگتا ہے بیچنے والے کو، 236K خریدار کو. اس کی وجہ سے ہی پراپرٹی کا کام ٹھپ ہوا تھا. اب اس کو 80% اور انہوں نے اوپر کر دیا ہے. اب جس کا ٹیکس 3 لاکھ بن رہا تھا پہلے یہ 31 اکتوبر سے، اب جب 1 نومبر کو وہ کروائے گا تو 13 لاکھ روپیہ ہو جائے گا. تو لمحہ فکریہ ہے عوام کے لیے بھی کہ ان ظالم حکمرانوں کے خلاف کوئی بندہ احتجاج کے لیے نہیں نکلتا. چھتر کھائی جا رہے ہیں گھر بیٹھے ہوئے، اور گھروں میں، ڈرائنگ روم میں، چوکوں چوراہوں میں ان کے خلاف باتیں کر کے خاموش ہو جاتے ہیں. کوئی بندہ ہائی کورٹ نہیں جاتا ان کے خلاف، کوئی بندہ وہاں پہ رٹ نہیں کرتا، کوئی بندہ احتجاج نہیں کرتا. لیکن یہ بات سن لیں ریئل اسٹیٹ کا کام کرنے والے کہ اس ٹیکس کے نفاذ کے بعد ان کے لیے کام کرنا جو 10-5% کام چل رہا تھا وہ بھی ختم ہو جائے گا. تو اپنی اپنی حد تک آپ جہاں تک احتجاج کر سکتے ہیں آپ کریں. ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ اس کے خلاف جو لاہور ہائی کورٹ میں جا کے کوئی رٹ کی جائے، لیکن میں فیصل آباد سے بیلانگ کرتا ہوں. ہم نے یہاں سے جانا ہے. یہی کام لاہور میں بھی ہو رہا ہے، لاہور میں بھی وکلا بیٹھے ہیں. ان کو بھی چاہیے کہ یہ جو اندھیر نگری ہے اس کے خلاف رٹ میں جائیں تاکہ اس پہ عدالت سٹے دے سکے، اور جو پراپرٹی سے ریلیٹڈ لوگ ہیں جو بھوکوں مر رہے ہیں ان کا روزگار چل سکے. نیکسٹ ویڈیو میں جو اور انہوں نے پیلرا کی صورت میں چیزیں بڑھائی ہیں ان کے بارے میں بتاؤں گا، کیونکہ ویڈیو لمبی ہو جانی ہے یہ والی. تو اس کو شیئر لازمی کر دیں لوگوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ جنہوں نے پراپرٹی خریدنی ہے، پراپرٹی بیچنی ہے یا نئی پراپرٹی لینی ہے، کہ احتیاط سے لیں. اگر وہ پیمنٹ، اب یہ دیکھیں آج یہ کیس آیا تھا 10 لاکھ کا بندے نے پلاٹ لیا ہے اور 2.5 لاکھ اس پہ رجسٹری خرچہ آ رہا ہے. تو 10 لاکھ کا پلاٹ لیا ہے اور اس پہ 2.5 لاکھ روپیہ رجسٹری خرچہ آ رہا ہے، اور ان کا سودا کینسل ہو گیا. بیانہ وہ جو بیچنے جن کو بیانہ دیا تھا وہ کہتے جی ہم نے بیانہ نہیں آپ کو واپس کرنا، آپ اپنی جو آپ نے کمٹمنٹ کی ہے وہ پوری کریں. تو اس طرح کے ایشوز اب بن رہے ہیں. تو ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.